अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आप लोगों से गुजारिश करती हूँ, दिल से आप लोगों से रिक्वेस्ट करती हूँ कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप लोगों तक पहुँच सके। मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, शुक्रिया। अच्छे अच्छे कमेंट में अपनी अच्छी अच्छी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। समझदार वो नहीं जो ज़्यादा पढ़ा लिखा हो, बल्कि असल समझदार वो है जिसे ये हुनर आता हो कि किस से कहाँ पर किन अल्फाज और किस लहजे में बात करनी है। रिश्ते फूलों की तरह होते हैं, अगर तवज्जो ना दी जाए तो मुरझा जाते हैं। ऐ वो लोगो जो ईमान लाए हो, जब तुम्हें जुमे के दिन सलात के लिए पुकारा जाए तो अल्लाह के ज़िक्र की तरफ दौड़ पड़ो और ख़रीदो फ़रोख्त सब कारोबार छोड़ दो, यही तुम्हारे लिए बेहतर है अगर तुम जानते होते। पैदाइशी तौर पर इंसान ना तो फरिश्ता है और ना ही शैतान, लेकिन अपने अमाल की बदौलत फरिश्ते से बेहतर भी हो सकता है और शैतान से बदतर भी। हज़रत खदीजा पहली औरत थीं जिन्होंने खुद निकाह का पैगाम नबी पाक को भेजा। यूं अल्लाह ने उनके ज़रिए लड़की को खुद अपना खावंद पसंद करने की आज़ादी दी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चिड़िया को जितनी मोहब्बत अपने बच्चे से है, अल्लाह ताला उससे भी ज़्यादा अपने बंदे पर रहम फरमाता है। शख्सियत में आजिज़ी ना हो तो मालूमात में इजाफ़ा इल्म को नहीं बल्कि तकब्बर को जन्म देता है। नरम लहजे से हमेशा मजबूत और देर पा रिश्ते तख्लीक पाते हैं, जबकि मुस्कुराहट दर्द की शिकस्त और चेहरे की रौनक है। खुश रहें और खुशियाँ बांटते रहें। खुश रहा करो, उदास रहने से मसले हल नहीं होते। औलाद के लिए जो भी चीज़ घर लाओ, पहले लड़की को दो फिर लड़के को। कामयाब औरत वो नहीं जो पैसे कमा सके, बल्कि कामयाब औरत वो है जो घर संभाल सके और अपनी काबिलियत से घर को जन्नत बना सके। रिश्ता जताया नहीं जाता, निभाया जाता है, फिर चाहे दूर हो या पास। कमाल होते हैं वो लोग जो आपकी आवाज़ से ही आपकी खुशी और दुख का अंदाज़ा लगा सकते हैं। किसी का दिल दुखाने से पहले इतना सोचो कि आप उसकी जगह पर हों तो आप पर क्या गुजरेगी। जो शख्स हमेशा तुम्हारी खुशी चाहे, उसका उदास होना तुम्हारे लिए फ़िक्र की बात है। तुम्हारी औलाद वो नहीं सीखेगी जो तुम कहते हो, बल्कि वो करेगी जो तुम लोग खुद करते हो। अल्लाह से रजू करने में कैसी झिझक, उसके पास तो गुजरे हुए कल की माफ़ी भी है और आने वाले कल का इनाम भी। किसी को भी इतना मौका ना दो कि वो तुम्हें अल्फाज से धोखा देने में कामयाब हो जाए। तौबा करने वालों की सोहबत में बैठो, क्योंकि वो सबसे ज़्यादा नरम दिल होते हैं। मुसलमानों के ज़वाल की वजह इबादत में कमी नहीं, बल्कि दुनियावी मामलात में बेईमानी और इस्लाम को इबादत तक महदूद रखना है। कोई ख्वाहिश अधूरी नहीं रहती जब इंसान समझ जाता है थामने वाला अल्लाह है। फिर एक वक्त आता है जब दिल में हर ख्वाहिश ख़त्म हो जाती है और दिल चाहता है कि बस वही हो जो रब चाहता है। अच्छे अल्फाज और अच्छे ख्यालात ही खूबसूरतियाँ तख्लीक करते हैं। जिस चेहरे के साथ हम पैदा होते हैं वो हमारा इंतखाब नहीं होता, मगर जिस चेहरे के साथ हम मरते हैं उसे तराशने के ज़िम्मेदार हम खुद होते हैं। वो हमारे लफ्ज़ों, ख्यालों, ख्वाबों और दुआओं का अक्स होता है। दुनिया में सबसे ज़्यादा मुतमिन लोग वो हैं जिन्हें अपने मामलात अल्लाह ताला के सुपुर्द करने की आदत हो। शुक्र अदा करने की वजह नहीं ढूंढनी चाहिए, बल्कि आदत डालनी चाहिए, क्योंकि शुक्रगुजार लोगों से अल्लाह सुब्हाना व तआला बहुत मोहब्बत करता है। पूछा गया कि जन्नत कितनी दूर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत 2 कदम पर है। पहला कदम नफ्स पर रख दो, दूसरा कदम जन्नत में होगा। सुबहान अल्लाह। जो करता है अल्लाह करता है, अल्लाह जो करता है सही करता है।
اچھا رشتہ یا تعلق بارش کی طرح نہیں ہوتا جو برسنے کے بعد ختم ہو جائے، بلکہ ہوا کی طرح ہوتا ہے، خاموش مگر ہمیشہ آپ کے آس پاس۔ نرم لہجے سے ہمیشہ مضبوط اور دیر پا رشتے تخلیق پاتے ہیں، جبکہ مسکراہٹ درد کی شکست اور چہرے کی رونق ہے۔ خوش رہیں اور خوشیاں بانٹتے رہیں۔ کوئی آپ کو جتنا بھی برباد کرنے کی کوشش کر لے، مگر جب تک اللہ کا ساتھ آپ کے ساتھ ہے، کوئی بھی آپ کو برباد نہیں کر سکتا۔ ماں کی گود سے قبر کی دیوار تک زندگی کی ہر پہلو پر نظر ڈال کر دیکھ، اللہ کے سوا کوئی کام نہیں آتا۔ نمک کی طرح ہو گئی ہے زندگی اپنے ہی لوگ حسب ذائقہ استعمال کرتے ہیں۔ سمجھدار وہ نہیں جو زیادہ پڑھا لکھا ہو، بلکہ اصل سمجھدار وہ ہے جسے یہ ہنر آتا ہو کہ کس سے کہاں پر کن الفاظ اور کس لہجے میں بات کرنی ہے۔ کچھ لوگ مسکراہٹیں بکھیر کر بھی یہ احساس نہیں ہونے دیتے کہ وہ اندر سے کب کے مر چکے ہیں۔ ادھورے رشتے ہمیشہ تکلیف دیتے ہیں، نہ خود مرتے ہیں نہ مرنے دیتے ہیں۔ فاصلے بڑھتے ہیں تو غلط فہمیاں بھی بڑھ جاتی ہیں، پھر وہ بھی سنائی دیتا ہے جو کہا بھی نہ ہو۔ جن کے ساتھ زندگی گزارنی ہو، ان میں نقص نہیں تلاش کیے جاتے۔ آدمی کے لیے اس کا نام اور شیر کے لیے اس کی کھال بیش قیمت ہوتی ہے۔ دنیا کے لیے اتنی محبت کر جتنا تجھے یہاں رہنا ہے۔ زندگی کے مہنگے ترین سبق ہمیشہ سستے لوگ ہی سکھاتے ہیں۔ انسان زمین پہ گر کر اٹھ سکتا ہے، لیکن کسی کی نظروں سے گرا ہوا شخص کبھی دوبارہ نہیں اٹھ سکتا۔ لوگ جب پوچھتے ہیں نا کہ آپ کیا کام کرتے ہیں، اصل میں وہ حساب لگا رہے ہوتے ہیں کہ آپ کو عزت کتنی دینی ہے۔ زندگی میں ہمیشہ ان لوگوں کا چناؤ کرو جن کو عزت دینے پر وہ خود سے بڑھ کر آپ کو عزت دیں، یہی بہترین لوگوں کی نشانی ہے۔ لوگوں کو وقت دیں، موقع دیں، عزت دیں، لیکن کسی سے توجہ کی بھیک مت مانگیں۔ محبت انسان کو ہو ہی جاتی ہے، لیکن محبت کی منزل سڑک، پارک یا ہوٹل کا کمرہ نہیں، بلکہ نکاح، عزت اور گھر کی چار دیواری ہے۔ شکل کی خوبصورتی محض آنکھوں کو بھاتی ہے، جبکہ کردار کی خوبصورتی دلوں کو فتح کرتی ہے۔ رشتے دل سے بنتے ہیں، باتوں سے نہیں۔ کچھ لوگ بہت باتوں کے بعد بھی اپنے نہیں ہوتے اور کچھ خاموشی سے اپنے ہو جاتے ہیں۔ حضرت علی نے فرمایا، اپنے دن کا آغاز صدقہ دینے سے شروع کرو، اس دن تمہاری کوئی دعا رد نہیں جائے گی، اور اچھی بات بتانا بھی صدقہ ہے۔ اللہ سے تعلق تو ایسا ہونا چاہیے جیسے ماں سے ہوتا ہے۔ تھک جاؤ تو اس کی گود میں سر رکھ دو، پریشانی ہو تو اس کی آغوش میں سر رکھ کر کہو، مجھے تھپک میں ماں، تیری تھپک میں پتہ نہیں کیا جادو ہے کہ سارے دکھ دور ہو جاتے ہیں۔ دوسروں کو ان کی برائی کی وجہ سے مت چھوڑو، اگر آپ خود اچھے ہیں تو ان کے ساتھ رہیں، ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کی اچھائی دیکھ کر خود بھی اچھے بن جائیں۔ محنت اتنی خاموشی سے کرو کہ تمہاری کامیابی شور مچا دے۔ کبھی بھی کامیابی کو دماغ میں اور ناکامی کو دل میں جگہ نہ دینا، کیونکہ کامیابی دماغ میں تکبر اور ناکامی دل میں مایوسی پیدا کر دیتی ہے۔ یا اللہ، مجھے آخرت کو سنوارنے کی کوششیں کرنے والوں میں رکھ اور میرے لیے اپنے راستے کو آسان تار فرما دے، آمین۔ مجھے اپنی زندگی میں آج ایک چیز کی تمنا ہے یا رب، بس جس کی آنکھیں یہ پڑھ رہی ہیں اس کا دامن سدا خوشیوں سے بھرا رکھنا، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیوز سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجئے گا، شکریہ۔ اچھے کمنٹ میں اپنی اچھی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا۔ ملتے ہیں دوبارہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے